अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से होंगे आप सब, उम्मीद करती हूँ। वेलकम बैक टू हमारे यूट्यूब चैनल किस्सा-ए-ज़ार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट अतरुबा सिमाब और आज मैं आपके लिए लाई हूँ नावल खुमारी चनून कल मस्मिनाल महर की एपिसोड नंबर 21। सबसे पहले इस एपिसोड को शुरू करने से पहले आप लोग कर लें हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिएगा बेल आइकन। पिछली एपिसोड में हमने सारिम और महा की मोहब्बत शो स्टार्ट हो रही है इसके बारे में पढ़ा था और आज के एपिसोड में हमने देखना है कि सारिम अपनी महा से अपनी मोहब्बत के लिए क्या स्टेप लेगा। तो चले ये जानने के लिए हम चलते हैं नावल की तरफ। अगली सुबह वो जल्द ही यूनिवर्सिटी पहुंच चुका था और वो दाखिली दरवाजे पर खड़ा बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रहा था। कल रात उसने शदीद बेचैनी से कांटों पर गुजारी थी। वो उसे अपने दिल की बात बताना चाहता था। वो ही नहीं चाहता था कि मुस्तकबिल में कभी उसके दिल में कोई खलिश रह जाए, कि उसे अपनी मोहब्बत को हासिल करने की कोई कोशिश ही नहीं की। इसलिए वो हर मुमकिन कोशिश करना चाहता था। वो अपनी सोचों में गुम था जब वो उसे सामने से आती हुई नजर आई। आंखों में खुद बहुत नरमी दर आई थी। जलते दिल पर ठंडी फवार बरसी थी। ग्रे आंखें झुकी हुई थी जिसका वो असीर होने लगा था। चांद चेहरा मुरझाया हुआ था। वो अपनी सोचों में गुम उदास उदास उसकी तरफ ही आ रही थी। सारिम लंबे लंबे डग बढ़ता उसके करीब पहुंचा। माहा कैसी हो? उसके करीब पहुंचकर उसे मुखातिब करता हुआ बोला। माहा ने चौंक कर उसे देखा था। वो उससे क्या बात करना चाहता था? क्या तुम मेरे साथ चल सकती हो 2 मिनट? मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो उसका चेहरा देखता नरमी से बोला। वो कुछ सोचती हुई उस बात में सर हिलाती उसके पीछे चल दी। वो गार्डन के एक कोने में आ गए थे जहाँ इस वक्त कोई नहीं था। उसके रुकने पर माहा भी उससे कुछ कदम पर रुक गई। अब वो उसके बोलने का इंतज़ार कर रही थी। माहा, मेरी ज़िंदगी बिल्कुल सीधी सी है। मेरी ज़िंदगी में चंद लोग ही हैं जो मुझे बेहद अजीज़ हैं, जिनकी खातिर ये सारा लशारी कुछ भी कर सकता है। और तुम यकीन मानो तुम इन लोगों में शामिल होने लगी हो। मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता था, मगर ये दिल तुम्हारा बुरी तरह सेर होने लगा है। उसे तुम्हारे आंसुओं से फ़र्क पड़ने लगा है। मैं अपने दिल के सामने बेबस होकर रह गया हूँ। यकीन मानो ऐसा मेरे साथ पहली बार हुआ है। पहली बार किसी ने इस दिल पर दस्तक दी है। पहली बार ही ये दिल तुम्हारे साथ का तमन्नाई होने लगा है। बोलते हुए उसके लहजे में वासिया बेबसी थी। माहा उससे ऐसी किसी बात की तवक्को नहीं कर रही थी। वो अपनी जगह चमकर रह गई। जुबान को जैसा ताला लग गया। वो कुछ भी बोलने के काबिल ना रही। मैं तुम्हें किसी और का होते हुए नहीं देख सकता। तुम बस एक बार ये हाथ थाम लो। तुम्हें सारी मुश्किलों सारी परेशानियों से निकाल लूँगा। तुम्हें कभी भी पछताने का मौका ही नहीं मिलेगा। ये सारिम लाशारी तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ेगा। उसकी ग्रे आंखों में अपनी आंखें गाड़ता हुआ बोला। उसकी आंखों में मौजूद सच्चाई को देखते उसके सहर में खोई थी, मगर जब बाप के अल्फाज कानों में गूंजे तो पलक चपकते उसकी आंखों के सहर से निकली। शायद वो सच कह रहा था, मगर माहा उसे किसी भी तरह का यकीन नहीं दिलाना चाहती थी। देखिए मिस्टर सारिम, ना ही मेरे दिल में आपके लिए कोई जज्बा और ना ही कभी हो सकता है। जितना हो सके मुझसे दूर रहिए। मुझे ना ही आपकी किसी बात का यकीन करना है, ना ही मुझे आपका साथ चाहिए। मुझे मेरे बाबा की इज्जत हर चीज़ से अजीज़ है, जिसे ठेस पहुंचाने का मैं कभी सोच ही नहीं सकती। उन्हें मुझ पर इतना मान है जो मैं मरकर भी नहीं तोड़ूंगी। वैसे आपकी तलाक के लिए बताती चलूँ, मेरी मंगनी हो चुकी है बहुत पहले से और मैं बहुत खुश भी हूँ अपनी मंगनी से। तो मेहरबानी करके आज के बाद मेरे रास्ते में मत आइएगा। अगर आपकी ज़रूरी बात हो गई है तो मैं जा सकती हूँ। वो सपाट अंदाज में उसका सफ़ेद पड़ता चेहरा देख रही थी। माहा, सिर्फ एक बार मुझ पर यकीन कर लो। मैं तुम पर तुम्हारी इज्जत पर कोई आंच नहीं आने दूंगा। यकीन करो मेरा। वो अपनी मोहब्बत को दूर जाता देख आखिरी बार कोशिश करना चाहता था। सारिम, मैं आपकी फीलिंग्स की कदर करती हूँ। अगर आपको मेरी इज्जत अजीज़ है, अगर आप वाकई मुझसे मोहब्बत करते हैं तो दोबारा कभी मेरे रास्ते में नहीं आइएगा प्लीज़। वो मिन्नत करने वाले अंदाज में बोली। उसकी सांसें खींच रही थी। मैं हमेशा मोहब्बतों के मामले में गरीब रहा हूँ, चाहे वो बाप की मोहब्बत हो या तुम्हारी मोहब्बत हो। माहा फारिस, मेरी किस्मत में किसी से लाल उठवाना लिखा ही नहीं है। आंखें उसके गहरे दुख की गवाह थी। माहा ने महज एक लम्हे उसके सुर्ख चेहरे को देखा था।
تم میری محبت کا امتحان لینا چاہتی ہو تو جاؤ، یہ سارم کا وعدہ ہے، اب وہ کبھی تمہارے راستے میں نہیں آئے گا، کیونکہ مجھے تمہاری عزت، تمہارا وقار تم سے زیادہ عزیز ہے۔ یہ بولتے ہی اسے کتنی تکلیف ہو رہی تھی نا، خود ہی جانتا تھا۔ اس سے دور جانے کا بول رہا تھا، مگر دل پوری طرح سینے کی دیواروں میں مچل رہا تھا۔ ماہا اس کی باتوں کو سنتی مڑ کر تقریباً بھاگنے والے انداز میں وہاں سے غائب ہوتی چلی گئی۔ پیچھے وہ اپنا بے جان وجود گھسیٹتا ہوا یونی سے نکل گیا، کیونکہ اب اس میں ہمت نہیں تھی کہ وہ کسی کا سامنا کر سکے۔ ابھی ان کو ملے فقط 2 ماہ ہوئے تھے، ان 2 مہینوں میں اس کے لیے سانسوں کی طرح ضروری ہو گئی تھی۔ سانسوں کی طرح ضروری تھا وہ مجھ کو، جس نے بے دردی سے میری سانسوں کو چھینا۔ ماہا وہاں سے بھاگتی ہوئی کلاس میں آئی تھی، جہاں اسٹوڈنٹس آ رہے تھے۔ سر کے آنے میں بھی ابھی 10 منٹ تھے۔ نشوہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ وہ لیٹ اٹھنے کی عادی تھی، جس کی وجہ سے وہ عموماً دیر سے ہی پہنچتی تھی۔ ماہا کے ذہن میں ایک بار پھر اس کی وہ کرب میں ڈوبی کالی آنکھیں گھومی۔ جانے اسے تکلیف دے کر اسے خود بھی کیوں اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ اپنے ساتھ سے کسی کو بھی تکلیف دینا نہیں چاہتی تھی۔ وہ ابھی تک بے یقین سی اس کی باتوں کو سوچ رہی تھی۔ ابھی انہیں ملے 2 ماہ تو ہوئے تھے۔ ان کے درمیان اگر اچھے تعلقات نہیں تھے تو برے بھی نہیں تھے۔ پہلے دن کے بعد ان کے درمیان کوئی بھی شکرا نہ ہوا تھا۔ جی فرینڈس، اور یہ بات تو واضح ہے کہ اگر کسی کے ساتھ کو ہماری ساتھ سے دکھ یا تکلیف پہنچے تو ہمیں کسی بھی لمحے سکون نہیں ملتا۔ یہ بات تو واقعی ہی سچ ہے۔ چلے دوبارہ چلتے ہیں ناول کی طرف۔ مگر وہ سارم کی طرف سے ایسا کچھ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ مغرور سا لڑکا جس کے آگے پیچھے کئی لڑکیاں گھومتی تھی، وہ اس سے محبت کر سکتا تھا۔ ان کا گروپ یونی میں کافی مشہور تھا، جس کا ان 2 ماہ میں اسے اچھے سے اندازہ ہو چکا تھا۔ وہ خود کو عام سے کہہ رہی تھی، اب اسے کون بتاتا وہ عام نہیں تھی، بہت خاص تھی سارم لاشاری کے لیے۔ اس کی زندگی کا سکون اس کے جینے کی وجہ بنتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب نشوہ نے آ کر اس کی توجہ اپنی طرف کھینچی۔ ماہا، شکر ہے آج میں سر کے آنے سے پہلے آ گئی، نہیں تو بے عزتی پکی تھی۔ وہ خوشی سے چہکتی ہوئی بولی، مگر دوسری طرف سے جواب نہ دار۔ ماہا، کہاں گم ہو؟ اس کا کندھا ہلاتی ہوئی بولی۔ ہاں کیا؟ وہ چونکتی ہوئی اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ ایک تو یہ بیٹھے بیٹھے تمہارے سونے کی بیماری سے مجھے نہایت چڑ ہے، کس کے خیالوں میں کھوئی رہتی ہو؟ اس کے چکنے پر چوٹ کرتی ہوئی بولی۔ نہیں کچھ خاص نہیں، وہ اس کی طرف متوجہ ہوتی مسکراتی ہوئی بولی۔ اگر یہ سب تمہارے اس پاگل کزن کی وجہ سے ہے تو ایک بار وہ میرے ہاتھ لگ جائے، گنجا کر کے رکھ دوں گی اسے۔ نشوہ دان پیستی ہوئی بولی۔ وہ اس کی باتوں پر محض مسکرا کر رہ گئی۔ سر کے کلاس میں آنے پر وہ دونوں ان کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ آنکھوں میں گہرے دکھ کی رمق لیے وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے ایک نظر اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھا، جہاں اسے صرف خسارے ہی نظر آئے تھے۔ سارم لاشاری ہر معاملے میں بد نصیب ہے، لو ایک اور خسارہ میرے حصے میں آ گیا۔ اللہ، میری زندگی میں اتنی آزمائشیں، اتنے امتحان کیوں؟ یہ نقصان مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اگر وہ میرا نصیب نہیں تھی تو کیوں اس کی محبت میرے دل میں ڈالی، اور اتنی شدت سے ڈالی کہ مجھے لگ رہا ہے میری سانسیں رک جائیں گی۔ وہ گہرے یاسیت بڑے لہجے میں خود سے ہی مخاطب تھا، مگر کوئی بھی اس کی تکلیف بانٹنے کے لیے اس کے ساتھ نہیں تھا۔ اب تو یہ غم اس کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے لکھا جا چکا تھا۔ درد دیتی ہے تیری خاموشی، مار دیتا ہے تیرا یوں بے خبر رہنا۔ آپ اپنی رائے ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ چلیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔